आदाब अर्ज़ है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सलामत रखे, सेहत के साथ रखे, आमीन। लीजिए जनाब, ईरान ने, अमेरिका ने जो 9 तजावीज़ दी थी उनको सबको मुस्तरद कर दिया है। उनका कहना है जी हम सदर बाबा ट्रंपो की जनाब के हदायत पर अमल नहीं कर सकते। उसके कहने पर उसने खुद जंग बंदी की है, वो जाने, उसका काम जाने। उन्होंने ये भी कहा है जी कि ये तजावीज़ जो अमेरिका ने दी हैं गैर मुनासिब हैं और इसको हम तस्लीम नहीं करते। साथ ही उन्होंने पाकिस्तान को जनाब तजावीज़ पहुंचा दी हैं, अपनी 5 नुकाती तजावीज़ पहुंचा दी हैं। उन्होंने कहा जी इस पर पहले गौर किया जाए, अगर ये मानते हैं तो फिर आगे बात चलेगी कि हम बैठेंगे कि नहीं बैठेंगे। उस तजवीज़ में चीदा ये हैं कि जनाब जो हमारा जंगी नुकसान हुआ है, ईरान कहता है उसका मुआवजा दिया जाए। ईरान अड़ गया बाबा। ईरान इस टाइम बड़ा तत्ता हुआ है और जैसे मैंने कल भी कहा था, ईरान की तरफ से कभी कोई बयानात आ रहे हैं, कभी कोई बयानात आ रहे हैं। आज ज़रा मौक़िफ़ में बहुत ज़्यादा सख्ती देखी गई है, पासदारान इंकलाब में भी और ईरान के वज़ीर ख़ारजा में भी। इराक़ची साहब भी इनकारी हो गए हैं और पासदारान इंकलाब तो मुसलसल इनकारी थे और मुश्तबा खामनाई की जानिब से भी कोई पैगाम नहीं आया। वो मीडियाई प्रोपेगेंडा था और बाकी भी जो यानी कि ख़बरों की लहरें चल रही हैं वो मीडियाई प्रोपेगेंडा ही हैं। मगर ईरान साफ इनकारी है मुज़ाकरात से। मगर उन्होंने अपनी 5 तजावीज़ जो पाकिस्तान के हवाले कर दी हैं कि हमारे जो जंगी नुकसान हुआ है उसका हर्जाना दिया जाए। आबनाए हुर्मुज़ के बारे में ईरान का ये कहना है कि जो मीडियाई प्रोपेगेंडा चल रहा है जी, खोल दी गई, जहाज़ गुजर रहे हैं, उसने बिल्कुल बंद रखी हुई है। तो कहता है मैं तब तक नहीं खोलूँगा जब तक जनाब ये इसका कोई तस्फिया नहीं हो जाता। ईरान का मज़ीद ये भी कहना है कि हमारे अगर जंगबंदी करनी है तो हमलों को पहले रोका जाए, हमारे ओहदेदारों की जान को यानी कि उनको कत्ल ना किया जाए, निशाना लगाकर मारा ना जाए। ये चीज़ें पहले बंद होंगी, फिर हम मानेंगे कि ये संजीदा है अमेरिका मुज़ाकरात में। अभी तक वो गैर संजीदा समझ रहे हैं। बाबे ट्रंपो की किसी बात का वो संजीदा नहीं ले रहा है ईरान वाले। वो कहते हैं इसकी किसी बात पर यकीन ही नहीं किया जा सकता। अभी ताज़ा वाइट हाउस की तरफ से जनाब आया है कि मीडियाई प्रोपेगेंडे को यानी पर गौर ना किया जाए और ये जो बातें चल रही हैं मुज़ाकरात ना होने वाली, इसको यानी कि इस पर ध्यान मत दिया जाए। ये एक मैं अपने अल्फाज में आपको बता रहा हूँ। तो जनाब जैसे मैंने कहा कि पासदान इंकलाब इनकारी हैं। आज भी जनाब उन्होंने कोई अपनी 81वीं लहर में, आखिरी खबरें आने तक 81वीं लहर में 70 से ज़्यादा जनाब अपनी शुर्लियाँ छोड़ी हैं, खतरनाक शुर्लियाँ। अच्छा, ये जो शुर्लियाँ हैं इनमें कोई जहरीला मवाद शामिल नहीं है। आने वाले वक्त में हो भी सकता है, कुछ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि ईरान तपा हुआ है और तपे हुए बंदे से कुछ भी उम्मीद की जा सकती है भाई, कुछ भी वो कर सकता है। इस तरह इसराइल ने बड़े पटाखे छोड़े हैं, यानी कि धमाके, बम धमाके ईरान पर। उसने एक एटमी प्लांट पर भी हमला किया है ईरान के आज सुबह, यानी कि गुज़िश्ता रोज़ सुबह। अब तो खैर 12 बजने वाले हैं, जब आपके पास वीलाग पहुंचेगा 12 पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक 12 बज चुके होंगे। तो गुज़िश्ता रोज़ सुबह जनाब उसने ईरान के फिर एटमी प्लांट पर धमाका किया है, यानी कि पटाखा छोड़ा है। तो वो मुसलसल पटाखे छोड़ रहा है, उसने जंगबंदी की कोई परवाह नहीं की इसराइल ने। ये अगर आप देखें कि अमेरिका अगर जंगबंदी की बात करता है, सोचने वाली बात है, तो अपने चमूने को वो रोक भी सकता है कि मियाँ ठप जा, थोड़ी देर ठप जा, हमारा बड़ा नुकसान हो गया है। ईरान का ये भी कहना था 2-3 दिन पेशतर, आपको याद होगा, आपने खबरें भी सुनी होंगी, कि ये
ٹائم لینا چاہ رہے ہیں 5-6 دن کا اپنے آپ کو سٹیبل کرنے کے لیے، اپنے آپ کو یکجا کرنے کے لیے، جو کے پاس روکنے والے میزائل نہیں ہیں تو وہ بھی آنے کی امید رکھے۔ تو ایران کا کہنا ہے جناب یہ وقت مانگ رہے ہیں، ہم ان کو وقت نہیں دیں گے۔ ادھر جناب روس نے جناب ایک اور بیان داغ دیا، اس کے وزیر خارجہ نے ایک بیان داغ دیا جناب روس کے، سوری وزیر دفاع نے، معافی چاہتا ہوں، وزیر دفاع نے ایک بیان داغ دیا، ایک ٹویٹ کھڑکا دی ہے۔ اس نے کہا جی کہ ایران کا جارحانہ رویہ جو بالکل درست ہے، ایران کی جو میزائل ٹیکنالوجی ہے جدید ترین ہے، وہ سالوں تک اس کو استعمال کر سکتا ہے، یعنی کہ ڈرا دیا اس نے، اور امریکہ کو، اسرائیل کو بھی ڈرا دیا، یعنی کہ مذاکرات سے پہلے ایک دوسرے کو میڈیائی پروپیگنڈے کے ذریعے ڈرانے کا بھی اہتمام کیا جا رہا ہے۔ چائنا نے بھی بیان داغ دیا جناب، اس نے کہا جی امریکہ اور اسرائیل کی چھیڑی ہوئی جنگ ہے نا جو، اس میں شیطانی عناصر شامل ہیں۔ انہوں نے جناب اس کا جیفری ایپسن فائل کا بھی حوالہ دیا، یہ کاز بھی شامل ہے۔ یہ تو ساری چیزیں چل رہی ہیں۔ میرا بلاگ لمبا ہو رہا ہے، کوئی بات نہیں۔ اب بات یہ ہے، کیا امکانات نظر آ رہے ہیں؟ امن کی جو کوششیں پاکستان کر رہا ہے اس پر کوئی مثبت رویے کا اظہار کریں گے ایران اور امریکہ؟ اگر میری رائے پوچھیں تو مجھے امکانات نظر آ رہے ہیں، چاہے وہ 2% ہیں کم، مگر نظر ضرور آ رہے ہیں۔ کیونکہ اگر میرا خیال ہے ایران چاہتا ہے کہ یہ جو بابا ٹرمپو ہے نا امریکہ، یعنی کہ یہ ایکسٹینڈ کریں 5 دن کے بعد، اور 2-4-5 دن ایکسٹینڈ کریں، تاکہ ان کو دیکھا جائے کہ یہ کتنے ڈرے ہوئے ہیں۔ اگر یہ ایکسٹینڈ نہیں کرتے، جو انہوں نے سوچ رکھا ہے کہ اپنے آپ کو مجتمع کر کے پھر حملے شروع کریں گے، تو پھر دیکھی جائے گی۔ میرے اندازے کے مطابق ایران یہ چاہتا ہے کہ یہ 5 دن بابے ٹرمپو کی کسی بات کو نہ مانا جائے، اور جناب ہم اپنی باتیں منوائیں۔ ایران کا کہنا یہ بھی ہے کہ ہم اپنی شرائط پر جنگ بندی کریں گے، اور جنگ جب ہم چاہیں گے تب بند ہوگی، آپ کے کہنے سے بند نہیں ہوگی۔ دیکھیں اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ میں تو ویسے 2% اچھے کی امید رکھتا ہوں۔ میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ اللہ کرے امن ہو جائے، اور دعا بھی کرتا ہوں کہ امن ہو جائے، کیونکہ اگر امن نہ ہوا، اسرائیل بھی کھنڈر تو بنے گا ہی بنے گا، ایران بھی کھنڈر بن جائے گا، اور ایران کے کھنڈر بننے سے آپ دیکھیے گا کہ پورے ملکوں کی معیشت کی کیا حال ہوتا ہے، کیونکہ آبنائے ہرمز کو بھی کھنڈر بنا دیا جائے گا۔ ظاہر ہے جو چڑ جاتا ہے وہ یہ کہتا ہے ہم نہیں تو تم بھی نہیں۔ تو ایران بھی یہی کہہ رہا ہے، امریکہ بھی یہی کہہ رہا ہے۔ امریکہ تو خیر ڈرا بیٹھا ہے، سیدھی سی بات ہے، ظاہری ڈرا بیٹھا ہے، کیونکہ بابے ٹرمپو کے غلط فیصلوں نے امریکہ کی سپر پاور کو برباد کر دیا۔ سپر پاور تو خیر ختم ہو چکی، اور اسرائیل کا جو پلان تھا گریٹر اسرائیل، آبنائے ہرمز میں دفن ہو گیا۔ اب ایران کا کیا بنتا ہے یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نے کے بان۔